जीम न्यूज बनेगा सिर्फ आपकी आवाज। नज़ीर भुट्टो जैसी कदावर शख्सियत, बहादुर सियासतदान अब ना सिर्फ पाकिस्तान को बल्कि दुनिया को नसीब नहीं हो सकती। वो वाकई बेनज़ीर थी और वो बहुत अजीम थी। अब वो बहुत अजीम बेटी थी, वो बहुत अजीम लीडर साबित हुई, वो बहुत अजीम माँ साबित हुई। नाजरीन, यहाँ आपको बताएं कि आलम इस्लाम की पहली और पाकिस्तान की 2 मरतबा वज़ीर आज़म मुंतखब होने वाली शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की आज 71वीं सालगिरह न सिर्फ मुल्क भर में बल्कि बैरून मुल्क भी इंतहाई जोश व खरोश से मनाई जा रही है। इस मौके पर मुल्क को इलाकाई सियासत पर गहरी नज़र रखने वाले सिंध के सीनियर व ज़ीरक सियासतदान और PP कराची के रहनुमा अब्दुल रज़ाक बाजवा कहते हैं कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की हिम्मत व बहादुरी और सियासी बसीरत का अंदाज़ा लगाने के लिए सिर्फ यही काफ़ी है कि अपने वालिद जुल्फ़कार अली भुट्टो को तख्ते दार पर लटकाने और ख़ुद पाबंद सलासल रहने के बावजूद वो आमिर व जाबिर हुक्मरानों के सामने न सिर्फ सीना सुपर रहीं बल्कि आमरीत के बदतरीन दौर में भी जमहूरियत की बहाली के लिए चट्टान की मान डटी रहीं। उनका मज़ीद क्या कहना है, जानते हैं हसन रज़ा जाफरी की इस रिपोर्ट में। कल भी भुट्टो जिंदा था, आज भी भुट्टो जिंदा है। सिंध के सीनियर सियासतदान और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कराची के रहनुमा अब्दुल रज़ाक बाजवा इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। आइए इनसे गुफ्तगू करते हैं। बाजवा साहब, ये बताइएगा कि मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो का 72वां यौम पैदाइश है, आपके सियासी विजन के हवाले से क्या कहना चाहेंगे? जी, आज बेनज़ीर साहिबा के सालगिरह के मौके पर तो मैं इस वक्त पूरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कारकुनों को, पाकिस्तान की आवाम को और पीपल्स पार्टी से प्यार करने वालों को, भुट्टो ख़ानदान से प्यार करने वालों को दिल की अता गहराइयों से मुबारकबाद देता हूँ। और मैं अपने आप को एक फ़ख्रिया समझ रहा हूँ कि मैं एक अदना कारकुन होने की हैसियत से और इतनी अजीम लीडर, इतनी बड़ी सियासी रहनुमा और जो कि बेनज़ीर भुट्टो साहिबा शहीद थी, उनके बारे में आपने मुझे मौका अता किया। मैं आपका भी शुक्रगुज़ार हूँ और ये मैं अपने लिए एक एहसास समझता हूँ। मोहतरमा 2 मरतबा मुल्क की मुंतखब वज़ीर आज़म रही, आपकी मुल्की खिदमत के हवाले से क्या कहना चाहेंगे? देखिए, बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की जो मुल्क के लिए खिदमत हैं वो तो पूरे आलम इस्लाम की पहली जो है ख़ातून वज़ीर आज़म थी। नंबर 1, वो पूरे आलम इस्लाम से इससे पहले ये एजाज़ किसी के पास नहीं था। नंबर 2, जो बेनज़ीर भुट्टो साहिबा थी, देखिएगा आपने आप उनकी जद्दोजहद को देखें कि उन्होंने बचपन से ही उनके जो सियासी उस्ताद थे उनके वालिद मोहतरम थे शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो साहब। आप देखें कि उन्होंने कैसी तरबियत की उस शहीद रानी की कि वो किस तरह एक कुंदन बनी, किस कदर वो मजबूत बनी। हालांकि हमारे यहाँ मशरक़ी ख़वातीन तो इतनी मजबूत नहीं होती, हम वो घरेलू मामलात में ज़्यादा एक्टिव होती हैं। तो आप देखें कि उसकी तरबियत क्योंकि एक बहुत बड़े सियासतदान, बहुत बड़े पढ़े लिखे शख्स शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो ने की थी। आप देखें कि उसने किस तरह, अगर आपके 10 बेटे भी हों तो वो काम अंजाम नहीं दे सकते जो बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने अपने वालिद की सियासी असीरी के दौरान किया। उनकी रिहाई के लिए जद्दोजहद की और फिर जब उस वक्त की जो भी क़ुव्वतें थीं, चाहे वो अदलिया पर इल्ज़ाम लगाया जाए, चाहे हम एस्टेब्लिशमेंट पर लगाते हैं। देखो वो एक लड़कपन की छोटी बच्ची थी जिसकी उम्र उस वक्त 18-20 साल भी नहीं थी। उसने उस वक्त की अमरीत से भी मुकाबला किया। वो बहुत बहादुर थी, बड़ी बुर्दबार थी, बड़ी, मैं समझता हूँ कि वो वाकई बेनज़ीर थी। और मैं तो शहीद भुट्टो जुल्फ़कार अली भुट्टो साहब को की विज़न को, उनकी सोच को, उनकी खराज तहसीन पेश करता हूँ। तो आप देखिए कि जो शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो ने उनका नाम कितना अजीम रखा और नाम उनका बेनज़ीर रखा। और वो फिर जैसा बाप ने नाम रखा, फिर उस शहीद रानी ने, उस बेनज़ीर ने बेनज़ीर बन करके दिखाया। शहीद बेनज़ीर भुट्टो की गरीब आवाम के लिए, पाकिस्तान के गरीब आवाम के लिए जो खिदमत थी, क्या इक़दाम उन्होंने किए, क्या देखते? देखें, उन पे पूरी ज़िंदगी कोई करप्शन का इल्ज़ाम नहीं आया। उन्होंने नौकरियां दी, उन्होंने ख़वातीन को उनके हकूक़ दिए, वोमेन थाने बनाए
انہوں نے اپنی جب پرائم منسٹر بنی، اور اس سے قبل تو خواتین کے پولیس اسٹیشن موجود ہی نہیں تھے ہمارے ملک میں. انہوں نے اور پھر آج بھی پاکستان کی میں لاکھوں نہیں بلکہ کروڑوں خواتین بے نظیر انکم سپورٹ سے اپنا فائدہ حاصل کر رہی ہیں، اپنی ضروریات پوری کر رہی ہیں. بے نظیر صاحبہ کی جو خدمات ہیں وہ تو میں، اگر یہ آپ کا پروگرام بہت چھوٹا ہے، یہ میں ساری رات بھی اس پر بات کر سکتا ہوں. ان کے کارناموں پر، ان کی بہادری پر، ان کی ایمانداری پر، جس قدر انہوں نے اس ملک کو روشن خیال بنایا، اس ملک میں امریت سے لڑنا سکھایا، ملک میں جمہوریت کا پہیہ چلا کے دکھایا، سیاسی کارکنان کو عزت و احترام دیا. ایک عام سیاسی کارکن بھی پاکستان پیپلز پارٹی میں سینیٹر بنتا ہے، فیڈرل منسٹر بنتا ہے، صوبائی وزیر بنتا ہے، ایم پی اے بنتا ہے، ایم این اے بنتا ہے اور میئر بنتا ہے. تو یہ بے نظیر بھٹو کا، ورنہ اس سے قبل تو سارا جو وڈیرا شاہی تھی ملک میں، جو ہے وہ وڈیرے تھے، جاگیردارانہ نظام ہوتا تھا. کوئی سوچ سکتا تھا کہ ایک آدمی، ایک عام غریب آدمی محترم بے نظیر بھٹو صاحب سے پہلے، ان کے دور سے پہلے، بھٹو صاحب کے دور سے، کہ وہ اسمبلی کا ممبر بن جائے؟ اس پہ تو نواب زادے، خان زادے، امیر زادوں کی اولادیں آتی تھیں. ٹھیک ہے، بے نظیر بھٹو جنہوں نے نہ صرف پاکستان کے بچوں کو انہوں نے ایجوکیشن پر بہت کام کیا، خواتین کے حقوق پر بہت کام کیا. انہوں نے ایک خاتون ہونے کے ساتھ ساتھ پاکستان کے مردوں پر بہت کام کیا، انہیں ان کے حقوق دیے. بے نظیر بھٹو بہت محبت کرتی تھی اس ملک سے، اس ملک کی عوام سے اور پاکستان سے، اور آج اس کا بدلہ ان کی شہادت کے باوجود پاکستان کی عوام کے دلوں میں ان کا رہنا، رچ بسنا. میں کہتا ہوں کہ چاہے جب تک سورج چاند رہے گا، بے نظیر بھٹو صاحبہ تیرا نام رہے گا. کیا میسیج دینا چاہیں گے آج محترمہ کی یوم پیدائش پہ عوام کو اور پیپلز پارٹی کے لیے؟ میں تو یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہمیں ان کی یاد کو، جس طرح ہم الحمدللہ پاکستان پیپلز پارٹی بے نظیر بھٹو صاحبہ کی یا جو بھی ان کے زندگی میں کارنامے تھے، ہم انہیں آگے لے کے جا رہے ہیں. یہ تو سالگرہ منا رہے ہیں بڑی دھوم سے، پورے پاکستان میں، پوری دنیا میں، اور کراچی میں ہم ایک بڑا جلسہ بھی کرنے جا رہے ہیں. عبدالرزاق باجوہ کہتے ہیں کہ محترمہ شہید بے نظیر بھٹو کا خاصہ یہ ہے کہ ان کا بدترین مخالف بھی ان پر الزام لگانے کے بجائے ان کی تعریف کرتا دکھائی دیتا ہے. حسن رضا جعفری، جیم نیوز، کراچی. بھٹو زندہ تھا، آج بھی بھٹو زندہ ہے. کل